जनरल बाजवा एक्सटेंशन के बाद बदल गए। वो नहीं चाहते थे कि एहतसाब हो, वो नून लीग को और दीगर जमातों को जिनके ऊपर करप्शन के केसेस हैं उनको वो रिलीफ देना चाहते थे, ये इल्जाम लगाया है खान साहब ने। इसके साथ साथ खान साहब का ये भी कहना है कि एक तरफ हमारे बंदे तोड़े जा रहे थे और दूसरी तरफ जनाब इदारा कहता था कि हम पॉलिटिकल हो गए हैं, हम न्यूट्रल हो गए हैं। इसकी क्या तफसीलात हैं वो आपसे शेयर करूंगा। आजम स्वाति की जमानत के हवाले से भी बात करेंगे और कुछ पंजाब के मामलात के ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे आज की इस मुख्तसर वीडियो के अंदर। जी अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। खान साहब ने आज एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू के अंदर उनका ये कहना था कि एक तरफ हमारे बंदे तोड़े जा रहे थे और दूसरी तरफ उस वक्त इदारा ये कह रहा था कि हम पॉलिटिकल हो गए। जनरल बाजवा ये कह रहे थे कि हम न्यूट्रल हो गए, लेकिन ऐसी बात नहीं थी। उन्होंने ये भी कहा कि जनरल बाजवा ने बाकायदा प्लानिंग के तहत मुझे एंटी अमेरिकन साबित करने की कोशिश की। उसके साथ साथ अमेरिका में हुसैन हक्कानी को मुबैना तौर पे उन्होंने हायर किया, उनकी खिदमात ली और मेरे खिलाफ लॉबिंग की गई अमेरिका में। ये बड़े संगीन इल्जामात खान साहब ने आज जनरल बाजवा पे लगाए। अच्छा, खान साहब का ये भी कहना था कि जनरल बाजवा जो है उनका जो रवैया था उसमें तब्दीली आई एक्सटेंशन के बाद। एक्सटेंशन के लिए उन्होंने सबसे वोट लिए और उसी वक्त हमें पता चल गया कि इनकी दीगर लोगों से भी राब्ते हैं, नून लीग के साथ भी इनके राब्ते हैं और सारी जमातों से उन्होंने वोट लिया। और जब उनकी एक्सटेंशन हो गई तो उसके बाद उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि जनाब एहतसाब को रोकें, एहतसाब ठीक नहीं है, मईशत पे तवज्जो दें, सबको मिल के चलना चाहिए। इस हवाले से खान साहब ने बाकायदा जनरल बाजवा का नाम लेके बार बार ये कहा कि जनरल बाजवा जो है वो एहतसाब नहीं चाहते थे। वो नहीं चाहते थे कि जिन लोगों के ऊपर करप्शन के मुकदमात हैं उनका एहतसाब, और करप्शन उनके लिए मसला नहीं था। अच्छा, उसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया हुसैन हक्कानी साहब का, जिस तरह मैंने जिक्र किया कि खान साहब ने कहा कि मुबैना तौर पे हुसैन हक्कानी को हायर किया गया ताकि ये साबित किया जा सके कि इमरान खान अमेरिका मुखालिफ जज्बात रखते हैं या अमेरिका मुखालिफ वो काम कर रहे हैं, और इस वजह से अमेरिका के अंदर एक तरह से माहौल बनाया गया कि इमरान खान की हुकूमत का खात्मा किया जा सके। हुकूमत ने इस हुकूमत के हवाले से खान साहब कहते हैं कि उन्होंने जनरल बाजवा के साथ मिलकर हम पर जुल्म किया, हमारे ऊपर जुल्म करवाया गया, मुकदमे किए गए, मेरे ऊपर जो हमला हुआ उस वाले से JIT बनी है, सब कुछ सामने आ जाएगा, पता चल जाएगा। और जिस तरह मैंने आपको पहले भी बताया कि जनरल बाजवा का ये जो सारा रवैया था जो इमरान खान के साथ चेंज हुआ, ये एक्सटेंशन के बाद चेंज हुआ बकौल इमरान खान साहब के। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि पहले चीजें बिल्कुल ठीक चल रही थी, मैं जनरल बाजवा पे एतबार करता था, लेकिन जब उनकी एक्सटेंशन हुई उस एक्सटेंशन के लिए उन्होंने तमाम जमातों से बातचीत की, नून लीग से, पीपल्स पार्टी से, उनके वोट भी लिए। और खान साहब के बकौल ये पहले भी वो प्राइवेट मीटिंग्स के अंदर भी ये कह चुके हैं कि उसके बाद लगता ऐसे है कि नून लीग और जनरल बाजवा और एस्टेब्लिशमेंट के बीच में कोई डील हो गई जिसके नतीजे में इमरान खान साहब की हुकूमत का खात्मा किया गया और ये लोग इक्तदार में आ गए। अच्छा, खान साहब ने यह भी कहा कि मेरी मुलाकात हुई, आखिरी मुलाकात अगस्त के महीने में हुई जनरल बाजवा से, और मुझे ये कहा गया खान साहब के बकौल कि कुछ आपके लोगों की ऑडियोज और वीडियोज हमारे पास हैं, आप प्ले बॉय भी हैं। खान साहब को यह भी कहा गया कि मतलब कि आपके बड़े मौशके वगैरह चलते रहे हैं। तो एक तरह से खान साहब ये बता रहे हैं कि मुझे धमकी दी गई जनरल बाजवा की जानिब से कि आपकी वीडियोस हमारे पास हैं और वो वीडियोस हम सामने ले के आ जाएंगे, और दीगर जराए से भी खान साहब को ये पैगामात भिजवाए गए और हालिया दिनों में भी ये पैगामात भिजवाए गए, जिस हवाले से मैं अपनी पिछली वीडियोस में ये जिक्र कर चुका हूं। अब मुबैना तौर पे खान साहब के मुताबिक जनरल बाजवा ने ये सब कुछ कहा, और इस हवाले से खान साहब का ये भी कहना है कि क्या यही हमारी एजेंसियों का काम रह गया कि वो हमारे ऊपर इस तरह नजर रखें और इस तरह की वीडियोस ऑडियोज बनाएं और उनको रिलीज करें। प्राइम मिनिस्टर हाउस की जनाब ऑडियोज वीडियोस जो है वहां से भी लीक हुई, मतलब ऑडियोज रिकॉर्ड की जा रही थी, वो कौन लोग कर रहे थे, तो बड़ी तफसील से इमरान खान साहब ने इसके ऊपर बात की है। अच्छा, एक और चीज, जनरल बाजवा के होते हुए कानून की हुक्मरानी को बर्बाद किया गया, मतलब कि जिन लोगों के ऊपर करप्शन के केसेस वगैरह थे उनको दबाने की कोशिश की गई। अब जिस तरीके से लोगों को रिलीफ मिल रहा है तो ये सब कुछ एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी से किया गया, एस्टेब्लिशमेंट ने मिल के किया और इन सब को रिलीफ दिया। अच्छा, मैंने आपसे पहले भी कहा था कि बहुत सारी बातें खान साहब पहले प्राइवेट मीटिंग्स में करते थे, सहाफियों के साथ करते थे, और अब वो आने वाले दिनों में लगता है इस तरह है कि वो सारी बातें आहिस्ता आहिस्ता खुल के सामने आ जाएंगी। अभी भी बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारे किरदार हैं जिनके उन्होंने नाम नहीं लिए, लेकिन आज उन्होंने खुल के बताया कि किस तरीके से जब वो उनके बकौल, ये अब उनका इल्जाम है जनरल बाजवा
اس کے اوپر کیا کوئی رد عمل آئے گا؟ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی رد عمل آئے گا، لیکن انہوں نے یہ الزام لگایا اور پہلے بھی یہ لگا چکے ہیں کہ میری حکومت کا جو خاتمہ ہے اس میں امریکہ سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ کا کردار تھا، اس وقت کی فوج کا کردار تھا، فوج کی اعلیٰ قیادت کا کردار تھا۔ یہ پرائیویٹ میٹنگز میں پہلے دن سے خان صاحب کہہ رہے ہیں، اب وہ کھل کے ٹی وی کے اوپر بھی یہ کہنا شروع ہو گئے، اور آج کے انٹرویو کے اندر بھی انہوں نے کھل کے اس حوالے سے باتیں کی ہیں۔ اچھا، ایک اور چیز جو انہوں نے ذکر کیا کہ اعظم سواتی صاحب کے ساتھ ظلم کیا گیا، ایک ٹویٹ کے اوپر ظلم ہوا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ سارا جو ظلم ہو رہا ہے، جو مقدمات ہو رہے ہیں صحافیوں کے اوپر ہو رہے ہیں، ہمارے اوپر ہو رہے ہیں، یہ جنرل باجوہ کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے موجودہ حکومت نے کی، یہ اس کے اندر پارٹنر ہیں، مل کے یہ سب کچھ کیا گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ مزید آگے خان صاحب اس حوالے سے کس حد تک جاتے ہیں، کہاں تک جاتے ہیں۔ کچھ دبے الفاظ میں وہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بھی گلے شکوے کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ پچھلی آرمی چیف کا ابھی تک سیٹ اپ چل رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے چیزیں کس طرف جاتی ہیں۔ اچھا، ایک اور چیز جو پنجاب کے حوالے سے یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف واپس لے لی گئی ہے۔ وہ اس لیے واپس لی گئی ہے کہ نمبر پورے نہیں ہیں، اور نمبر جب پورے نہ ہوں تو تحریک عدم اعتماد تو کامیاب نہیں ہو سکتی ہے۔ تو یہ ایک بنیادی وجہ بنی ہے کہ تحریک عدم اعتماد واپس لی گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے چل کے یہ صورتحال کس طرف جاتی ہے، پنجاب کے اندر کیا صورتحال بنتی ہے۔ اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بجائے جو اعتماد کا ووٹ ہے، اگر وہ وزیر اعلیٰ نہیں لے پاتے تو حکومت گر جائے گی۔ حکومت گرے گی تو پھر دوسروں کے پاس مطلوبہ نمبر نہیں ہے، تو سیاسی عدم استحکام تو ہو جائے گا، اور وہ سیاسی عدم استحکام اس وقت جو سینٹر کی حکومت ہے ان کو سوٹ نہیں کرتا، کیونکہ اس سیاسی عدم استحکام کے نتیجے میں آپ کو الیکشنز میں جانا پڑے گا، اور وہ الیکشنز میں جانا نہیں چاہتے۔ الیکشنز میں وہ کیوں نہیں جانا چاہتے، اس کی وجہ بڑی بار میں نے بھی آپ سے عرض کی اور پوری قوم کو بھی پتا ہے کہ وہ کیوں نہیں جانا چاہتے۔ اچھا، آخری چیز جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، آج نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا، اس میں مختلف فیصلے کیے گئے، اور اس میں یہ کہا گیا کہ دہشت گردی کے خلاف سختی سے نپٹا جائے گا، اور اس میں یہ بھی کہا گیا کہ جناب جو ملک کی معیشت ہے اس کے حوالے سے بھی ایک طرح سے اس کے اوپر غور کیا گیا، اور اس کو بہتر بنانے کے اوپر جو ہے زور دیا گیا، اور یہ بھی کہا گیا کہ ہر ممکن کوشش کی جائے گی کہ ملک کے اندر استحکام ہو، اور دہشت گردی جہاں سے بھی ہوگی اس کے خلاف فرم ایکشن لیا جائے گا، ادارے فرم ایکشن لیں گے۔ اب جس طرح پچھلی ویڈیو میں بھی میں نے ذکر کیا تھا کہ یہ نہیں پتا کہ جو 7-8 مہینوں کے دوران یہ سب کچھ ہوا، جس کی وجہ سے معیشت اس حالت میں پہنچی، دہشت گردی بڑھی، کیا اس کے اوپر بھی کوئی بات ہوئی؟ اس کے اوپر بھی سوال اٹھایا گیا، حکومت کی کارکردگی کو بھی اس کی بھی جانچ پڑتال کی گئی، اس کے اوپر بھی کریٹیکلی اس کو ایویلویٹ کیا گیا کہ آج ہم اس نہج پہ کیوں پہنچے ہیں۔ اب افغان جو حکام ہیں، جو طالبان کے لوگ ہیں، وہ جس قسم کے بیانات دے رہے ہیں، جس قسم کی تصاویر ان کے کچھ لوگ جو ہیں ان کی رجیم سے جڑے ہوئے لوگ وہ باتیں کر رہے ہیں پاکستان کے حوالے سے، وہ قطعاً جو ہے بہتر نہیں ہے ہمارے تعلقات کے لیے، اور اس طرف سے بھی بیانات جا رہے ہیں، اس طرف سے بھی بیانات جا رہے ہیں۔ پچھلی حکومت میں ہم نے دیکھا تھا کہ عمران خان کی حکومت میں وہ یہاں پہ آتے تھے، یہاں پہ ان کے لیے ڈونر کانفرنس ہو رہی تھی، اور جو قسم کے حالات تھے اب وہ حالات نہیں ہیں، ایک دم سے حالات تبدیل ہو گئے ہیں، اور حالات میں جسے آپ کہہ سکتے ہیں کشیدگی آئی ہے۔ اب یہ کس طرح کام کی جائے گی، اس میں سفارتکاری کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے، لیکن بلاول بھٹو صاحب افغانستان جانے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ وہ جاتے ہیں سنگاپور، وہ جاتے ہیں امریکہ، تو ان کو چاہیے کہ تھوڑی سی توجہ افغانستان کی طرف بھی دیں۔ لیکن آج اس چیز کا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس میں بھی وہاں سے آنے والی اطلاعات کے مطابق اس کے اوپر بات ہوئی کہ جو حالات ہیں وہ بہتر نہیں ہیں، اور جس حالت میں پاکستان کا جو مفاد ہے اس کا دفاع کیا جائے گا، آپریشنز بھی کیے جائیں گے، اور سخت آپریشنز بھی ہو سکتے ہیں آنے والے دنوں میں۔ لیکن آپریشن تو 2001 سے چل رہے ہیں، مسئلہ تو حل نہیں ہوا، اس کے لیے ڈپلومیسی بھی ضروری ہے، ساتھ ساتھ آپریشن بھی ضروری ہے۔ اینی وے ہم امید کرتے ہیں جو بھی ہوگا پاکستان کے حق میں بہتر ہوگا، اور اس چیز پہ کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ جو ہمارے سیکیورٹی ادارے ہیں، جب آپریشنز کی بات آتی ہے تو وہ ایک صلاحیت رکھتے ہیں، اور وہ اپنی جانوں پہ کھیل کے، اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے ہمیشہ پاکستان کا دفاع کرتے ہیں۔ ضرورت اس عمل کی ہے کہ جو ہماری سیاسی قیادت ہے، یہ جو 13-14 جماعتوں کی سیاسی قیادت ہے، جو سارے مل کے حکومت کے مزے بھی کر لے رہے ہیں، ان کو بھی ایک متحرک کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ انگیج کریں ان لوگوں کو جن کو انگیج کر کے صورتحال بہتر ہو سکتی ہے۔ پر اینی وے دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔
جو بھی صورتحال ہوگی کوشش ہوگی کہ آپ کو اپڈیٹ رکھا جائے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.